दूर मत जाओ, अजमेर की धरती पर चले जाओ, गरीब नवाज की बारगाह में चले जाओ। हुसैनी खानदान का चश्मो चराग है। जब उनके लिए अनाज सागर के कतरों पर पाबंदी आयद कर दी गई थी, गरीब नवाज लश्कर लेकर नहीं आए थे, गरीब नवाज तलवार लेकर नहीं आए थे, गरीब नवाज फौज लेकर नहीं आए थे। गरीब नवाज अगर कुछ लेकर आए थे तो हुसैनी किरदार लेकर आए थे, नाना जान की सुन्नत लेकर आए थे, इस्लाम की तबलीग का जज्बा लेकर आए थे, फकीरी लिबास में आए थे, साथ में आने वाले भूखे प्यासे थे। गरीब नवाज खामोशी से बैठते नहीं है, क्योंकि गरीब नवाज जानते हैं कि मेरे बाबा जान के वजूद पर हमला किया जाएगा, सवाल किया जाएगा। सवाल आज के दौर में हुआ, गरीब नवाज ने उसका जवाब अजमेर की धरती पर दे दिया। तुम कहते हो कि हुसैन एक कतरा पानी को तरफ गए, सच्चाई तो यही है कि पानी को हुसैन नहीं तरफते हैं, बल्कि पानी हुसैन के लबों तक पहुंचने के लिए तरफ गया है। गरीब नवाज ने एक कासा देकर एक फकीर को भेजा था, चारों जाकर बता दो कि हुसैनी खानदान में कितनी ताकत है, हुसैनी खानदान में कितनी तवानाई है, हुसैनी खानदान में कितना पावर है। एक कासा लेकर एक फकीर अना सागर के करीब पहुंचा और जाने के बाद जाने की ये कहता है, ऐ अना सागर के पानी, तुझे गरीब नवाज से बुलाया है। इतना कहना था, खानवादे रसूल के चश्मो चराग का वास्ता पानी को दिया गया, हुक्म दिया गया, पानी समा गया कूजे के अंदर और जनाबे गरीब नवाज की बारगाह में आके लाके रख दिया गया। अजमेर के लोग परेशान हो गए कि कैसा फकीर है, कैसा आने वाला है, कि उसने इशारा किया, पूरा पानी सिमट गया छोटे से कूजे में। आप अंदाजा करें, इमाम हुसैन के खानदान के बच्चे का ये आलम है, तो इमाम हुसैन की ताकत का क्या आलम रहा होगा। कभी तो शायद ने बड़े प्यारे अंदाज में कहा, जब उनके गदा भर देते हैं शहाने ज़माना की झोली, मोहताज का जब ये आलम है, मुख्तार का आलम क्या है। तस्लीम के बानी थे हुसैन, प्यासे थे, ये कहकर इल्जाम मत लगाओ, जो तमाम प्यास बुझा दे वो पानी थे हुसैन, जो तमाम प्यास बुझा दे वो पानी थे हुसैन। आज ये मनहूस जमात इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु के ज़ाते गिरामी पर हमला कर रही है। इनका मकसद वही है जो यहूदियों का, इनका मकसद वही है जो इब्ने ज़ियाद और यजीदियों का था, लेकिन इनका मकसद न कल कामयाब हुआ है, न ये अपने मकसद में आज कामयाब हो रहे हैं, क्योंकि हर हुसैनी जानता है कि हुसैन कितने ताकत वाले, हर हुसैनी जानता है कि हुसैन कितने पावर वाले थे, हर हुसैनी जानता है कि हुसैन के अंदर कितनी तवानाई थी, क्योंकि हुसैनियों का ये मानना है कि इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सिर्फ अपनों ही नहीं बल्कि गैर भी अगर इमाम हुसैन से सच्ची अकीदत रखते हैं तो इमाम अली मकाम उनकी भी मदद फरमाते हैं, उनकी भी इआनत करते हैं। कभी तो शायर ने कहा था, इस्लाम को बेदार को हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु के खानदान के बच्चे जब जामे शहादत नोश फरमा लेते, अब शहादते खानवादे रसूल में भी बेपनाह मसाइल मख्फी है, छुपे हुए हैं। यजीद बहुत ही फित्तीन ज़हनियत का मालिक था और मुअर्रिखों ने यहाँ तक बयान किया, तारीख में आया कि बड़ा दूर अंदेश भी था, ज़हनियत में हमेशा फसाद रहता था, दुनियावी एतबार से बहुत बड़ा सियासतदान था। जब इमाम मुस्लिम रज़ियल्लाहु अन्हु के बच्चों का उसने मुतालबा किया कि उन्हें जिंदा दमिश्क भेजा जाए, इब्ने ज़ियाद ने ये हुक्म सादिर किया कि जनाब मुस्लिम के बच्चों को जिंदा यजीद ने तलब किया, क्योंकि तारीख इब्ने खुल्दून में आता है कि यजीद घबरा गया था। इब्ने तैमिया ने भी यही लिखा है,
کہ یزید گھبرا گیا تھا امام مسلم کی شہادت کے بعد سے ہی اتر گیا تھا، کیونکہ اس کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ اب خانواد رسول کی شہادت رنگ ضرور لائے، میری گندی سیاست ختم ضرور ہوگی۔ اب جب اس نے اس چیز کو محسوس کیا، اسی پر جا کر ائمہ اربعہ خاموش ہو جاتے، اس کی اسی حرکت پر، اس کے اسی فرمان پر امام حنبل اور بالخصوص امام اعظم ابو حنیفہ خاموش ہو جاتے ہیں کہ یزید کے دماغ میں کیا چل رہا تھا، کیونکہ یزید یہ جان رہا تھا کہ جناب مسلم شہید ہو گئے، اگر بچوں کو شہید کیا گیا تو ہمارا تخت محفوظ نہیں رہے گا، ہماری کھلی آفت ختم ہو جائے گی۔ جو لوگ ہمارے نام پر بیعت کر کے بیٹھے ہیں ان تک یہ بات ابھی مشہور نہیں ہے کہ وہ فاسق و فاجر۔ ایک بات اور بتا دوں، یزید کا یہ فسق و فجور بہت زیادہ شہرت یافتہ نہیں تھا، مکہ کے 75% لوگ یہ نہیں جانتے تھے کہ یزید کتنا بڑا فاسق و فاجر، خاص لوگ جانتے ہیں، کیونکہ جب لوگوں نے دیکھا کہ امام حسین نے اس کے خلاف بگل بجا دیا ہے، اس کے خلاف کھڑے ہو گئے، تب لوگوں نے دماغ لگانا شروع کیا کہ آخر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید کے خلاف کیوں کھڑے ہو۔ ابن تیمیہ نے اپنے بے شمار رسالے میں یہاں تک لکھا ہے کہ جب امام علی مقام رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اس کے خلاف، تب اہل مکہ کے کانوں تلے جوڑیں کی ہے، وہ لوگ سوچتے ہیں کہ امیر معاویہ کا لڑکا یزید ہے، ایک صحابی رسول کا لڑکا یزید ہے، امام حسین اس کے خلاف کیوں کھڑے ہو گئے، اس کے اسباب و علل کیا ہے۔ قسم خدا کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ حسین اگر یہ کہہ دیتے مکہ میں کہ اے مکہ والو، میں ابن زیاد یا یزید سے جنگ کرنا چاہتا ہوں، تو مکہ کا ایک ایک بچہ جنگ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا، لیکن امام حسین نے اس بات کو دہرایا ہی نہیں۔ تاریخ میں یہاں تک ملتا ہے کہ امام علی مقام جنگ کے ارادے سے نکلے ہی نہیں، بے شک جنگ کے ارادے سے امام علی مقام کربلا کے میدان تک گئے ہی نہیں تھے، ورنہ جب جنگ ہوتی ہے تو صفیں بنتی ہیں، جب جنگ ہوتی ہے تو مہاداریاں ہوتی ہیں، جب جنگ ہوتی ہے تو ہر دونوں طرف سے لشکر کھڑی ہوتی ہے، جب جنگ ہوتی ہے تو دونوں طرف سے شمشیر بردار لوگ کھڑے ہوتے ہیں، لیکن حسین اعظم کے جانے کے انداز سے ہی لوگ اندازہ لگا لے کہ وہاں پر بچوں کو لے جانے کی کیا ضرورت تھی، وہاں پر عورتوں کو لے جانے کی کیا ضرورت تھی، وہاں پر بھائیوں کو لے جانے کی کیا ضرورت تھی، وہاں پر بہن کو لے جانے کی کیا ضرورت تھی۔ دراصل امام مسلم نے جو خط بھیجا تھا، اس خط کو پڑھنے کے بعد امام حسین نے یہ سوچا کہ لوگوں نے حق پر بیعت کر لیا ہے، لہذا چل کے ہم ان کے درمیان واعظ و نصیحت کریں گے، جو لوگ بھٹکے ہوئے ہیں انہیں پھر سے سوئے حرم لے کر آئیں گے۔ یہ سوچ کر امام اپنے بچوں کا قافلہ لے کر کوفہ کی جانب جا رہے ہیں۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، امام جنگ کرنا چاہتے تو کوئی حرجہ نہیں تھا، تمام کے تمام لوگ کھڑے ہو جاتے، لیکن حسین کو امن و شانتی کا پیغام لے کر جا رہے ہیں، امن و آشتی کا پیغام لے کر جا رہے ہیں، بھٹکے ہوئے لوگوں کو سوئے حرم لے کر جا رہے ہیں، اور جب وہاں پہنچے تو نقشہ ہی بدل گیا۔ جناب حور کو دیکھ کر امام تعجب میں پڑ گئے کہ جناب حور استقبال کے لیے آ رہے ہیں۔ انہوں نے تو یہی سوچا کہ استقبال کے لیے آ رہے ہوں گے کیونکہ کوفی منتظر ہوں گے، لیکن معاملہ بالکل الٹا، امام حسین کو گرفتار کرنے کے لیے ہو آئے تھے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، ابن تیمیہ نے یہاں تک لکھا کہ یزید کے پاس جب شہداء کربلا کا پیغام پہنچنے لگا کہ کربلا میں فلاں کو شہید کر دیا گیا، فلاں کو شہید کر دیا گیا، یزید گھبرا گیا، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اب کیا کرے۔ ابن زیاد کے پاس پھر اس نے خط لکھا اور اپنے قاصد سے پوچھوایا کہ کتنے لوگ شہید ہو گئے ہیں، تو ابن زیاد نے کہا کہ فلاں بن فلاں بھی شہید ہو گئے ہیں، ان کو بھی شہید کر دیا گیا ہے، اب بچا کون ہے؟ کہا چند افراد بچے ہیں، ان کو بھی قتل کرنے کے بعد ان کا سر تم تک پہنچ جائے گا۔ یہ لکھ کر قاصد کے سپرد کر دیا۔ یزید نے جب خط کو پڑھا تھوڑی دیر کے لیے لرزہ براندام ہو گیا، لیکن اب کیا کرتا؟ امام علی مقام کے خانوادے کے بے شمار لوگ شہید ہو گئے تھے، لہذا اپنے چہرے پر مصنوعی غصہ ظاہر کرتا ہے، لوگوں کے سامنے کہتا ہے کہ دیکھو حسین اگر سچے ہوتے تو ان کے بچے شہید نہ کیے جاتے، حسین اگر سچے ہوتے تو
उनका खानदान करबला में कटता ना। हुसैन अगर सच्चे होते तो इस तरह का मार्का ना पेश आता, क्योंकि वो भी डर गया था। अगर लोगों के सामने ये बात ना करता तो उसके सीधे सालार खतरे में आ रहे थे, उसकी सल्तनत खतरे में आ रही थी। हमेशा यही होता है, जब जब लोगों ने अपने ही मानने वालों की लाशों पर इक़्तिदार की कुर्सी रखकर कहीं कहीं इब्लीस लगाना शुरू किया है, उनके हाथों से हुकूमत छीन गई है, उनके हाथों से बागडोर छीन गई है। यजीद परेशान है, एक तरफ अब इब्ने ज़ियाद का खत पहुंचता है, फिर हुक्मनामा आता है कि जैसे भी हो सके मार के तो सर करो। इब्ने ज़ियाद ने अपने सिपाहियों के जरिए से इब्ने साद को भेजकर तमाम लोगों को शहीद करवा दिया। अब बचे इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह अकबर। अभी ये मामला शोहरत में आया ही नहीं कि करबला में इतना बड़ा मार्का हो गया, अभी ज्यादा शोहरत याफ्ता हुआ ही नहीं, क्योंकि यजीद ने भी इस मामले को शोहरत नहीं दी थी, छुपा के रखा था कि बाद में जो होगा देखा जाएगा, पहले मार्का सब हो जाए उसके बाद देखा जाएगा। इससे पहले उसने जो हुकूमतें की 3 साल 8 महीना, तब तक तो मामला ठीक ठाक था, लेकिन जैसे उसने खानवादे रसूल को टच किया, जैसे उसने सैयदजादों को टच किया, उसकी हुकूमत खतरे में पड़ गई। पता यह चला कि हुसैन ने अपनी कुर्बानी देकर अपनी ताकत का इजहार कर दिया। ऐ लोगों सुनो, मेरी आल पर, मेरी औलाद पर अगर कोई गलत निगाह भी डालेगा तो अल्लाह उससे जिंदगी उसकी छीन लिया गया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, उलमाए सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु खेमे के बाहर खड़े हैं। अब आप भी शिमर के बार बार चैलेंज करने पर तैयारी बनाना शुरू कर देते हैं। तैयारी भी बड़ी अजीबोगरीब थी। लोगों ने ये सोचा था कि शायद इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु के खेमे में बेशुमार असलहा होगा, बेशुमार हथियार होगा, लेकिन जो जंग करने के मकसद से आता है उसके पास असलहा होता है। जो अमन शांति फैलाने के लिए आता है उसके पास तो सिर्फ मोहब्बत होती है, अखलाक होता है। इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु खेमे में दाखिल हुए। दाखिल होने के बाद आप भी मुकम्मल तैयारी करने के इरादे से दाखिल हुए थे। जनाबे सुगरा को खत लिखकर भेज दिया गया था। जनाबे सुगरा के लिए कासिद रवाना हो गया। इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु खेमे में दाखिल हुए तो क्या देखते हैं कि जनाबे ज़ैनब के सर से दुपट्टा उतरा हुआ है, आंखों से बहने वाला आंसू खुश्क हो गया है, आंखें सूज आई है, चेहरे पर ऐसा मालूम होता है कि बिल्कुल हर तरफ से आग लगा दिया गया। खेमे के अंदर हर जहां मौत का सन्नाटा है, बिल्कुल खामोशी तारी है। इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी बहन को जब देखा तो आपने उनको मुखातब किया और आपने फरमाया कि ज़ैनब ये क्या हाल तुमने बना रखा है, तुम्हें मालूम नहीं है कि नाना जान ने क्या फरमाया है कि औरतों के सर से दुपट्टा नहीं उतरना चाहिए, औरत पर्दा करने की चीज है, पर्दे में रखने की चीज है, लिहाजा ज़ैनब तुम अपने सर पे दुपट्टा रखो। जनाबे ज़ैनब खड़ी हो गई, आंखों से में आंसू आ गए, निपट कर रोने लगी और अब कहती है भैया ये क्या हुआ, हमारा तो सारा चमनिस्तान बर्बाद हो गया, हमारा तो गुलिस्तान बर्बाद हो गया, अब तो हमारे पास बचा ही कौन है, सब के सब तो शहीद